बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मिशल बुखारी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल मिशल बुखारी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। 2 दिन का थोड़ा सा आप जानते हैं कि ये गैप आया, आपसे वीडियोस के थ्रू या मेरे चैनल के थ्रू मुलाकात नहीं हुई। हालांकि टीवी के ऊपर आपने मेरे प्रोग्राम्स देखे होंगे, क्योंकि ये ईद आप जानते हैं कि थोड़ी ज़्यादा मसरूफ़ियत वाली ईद होती है। लेकिन बहरहाल एक बार फिर मैं आपके साथ मौजूद हूँ और आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए 2 बड़ी इंपॉर्टेंट ख़बरें जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। नाज़रीन, एक तो नैब के हाथों एक बहुत इंपॉर्टेंट गिरफ्तारी हुई है और अब शरीफ ख़ानदान के लिए एक नई मुश्किल खड़ी हो गई है। लेकिन सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग और चौंका देने वाले जो इंकशाफात सामने आए हैं इन 2-3 दिन के दौरान, वो हैं जी शेख रशीद अहमद साहब के इंकशाफात, जिनके बाद एक नया तनाज़ा शुरू हो गया है। इस वक्त सियासी सतह पर जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो एग्जैक्टली उसी डायरेक्शन में जाती नज़र आ रही हैं जो इंकशाफात मैंने अपनी गुज़श्ता चंद वीडियोस में किए थे। अगर आप मेरी वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं तो आपको इसका अंदाज़ा हो रहा होगा कि मुल्की सियासी टेम्परेचर जो है वो बतदरीज बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। अब नया क्या हुआ है और क्या हो सकता है, इस पर बात करते हैं। तो नाज़रीन, मैंने आपको अपनी एक गुज़श्ता वीडियो में ये बताया था कि नैब ने शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ 7 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का एक रेफरेंस जो है वो तैयार किया है। अब इसी सिलसिले में, इसी रेफरेंस के सिलसिले में ताज़ा तरीन जो पेशरफ्त हुई है वो ये है कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नैब ने शरीफ ग्रुप के CFO उस्मान को गिरफ़्तार कर लिया है। मेरे अपने जो ज़राए हैं वो भी ये बता रहे हैं कि मोहम्मद उस्मान बतौर CFO जो शरीफ ख़ानदान के जितने भी फाइनेंशियल मामलात हैं और जो अकाउंट्स हैं वो देखता था और ये गैर कानूनी तौर पे, गैर कानूनी तरीक़े से शरीफ ख़ानदान के लिए पैसा मुल्क से बाहर भेजता था। आपको ये भी याद होगा कि नैब जो है वो पहले ही मोहम्मद उस्मान को इस मनी लॉन्ड्रिंग केस में इश्तिहारी करार दे चुका था। दूसरी तरफ शरीफ ख़ानदान के जो तर्जुमान हैं उनका भी बयान सामने आ गया है। सारी सूरत हाल के बाद अताउल्लाह तारड़ साहब ने अपने एक ट्विटर पैगाम में हुकूमत पर इल्ज़ाम आयद किया है कि शरीफ ग्रुप के CFO उस्मान को, जो कि अपने वालिदैन से ईद मिल के आ रहे थे, उनको उठा लिया गया है और अभी तक नैब या FIA की तरफ से गिरफ़्तारी के हवाले से कोई तस्दीक या तरदीद जो है वो नहीं हुई है। और ये भी उन्होंने कहा कि हुकूमत ने उन्हें खुफिया मुकाम पर हब्से बेजा में रखा हुआ है। ये मुतालबा भी किया है उन्होंने कि अगर मोहम्मद उस्मान को फ़ौरी रिहा ना किया गया तो फिर FIA के दफ्तर के बाहर घेराव किया जाएगा दफ्तर का। गो कि इस गिरफ़्तारी के हवाले से नैब की तरफ से ये सही है कि अभी तक कोई अलामिया सामने नहीं आया, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स भी ये कह रही हैं और हमारे जो ज़राए हैं उससे भी ये बात सामने आई है कि शरीफ ग्रुप के मोहम्मद उस्मान को नैब ने अपनी हिरासत में लिया है। लिहाजा अब ऐसा लगता है कि नैब के हरकत में आने के बाद शरीफ ख़ानदान से भी कुछ इम्पॉर्टेंट शख्सियात की गिरफ़्तारी अमल में आ सकती है। लेकिन यहाँ आपको रुकना होगा, क्योंकि सवाल ये है कि क्या ये नैब की मामूल की कार्रवाई है या फिर नैब के पीछे कोई नादीदा हाथ है। ये सवाल क्यों उठ रहा है इस वक्त, ये मैं आपको बताती हूँ। ये सवाल मैं क्यों उठा रही हूँ, ये वो सवाल है जो अपोजिशन और ख़ास तौर पर नून लीग मौजूदा हुकूमत पर नैब से गठजोड़ का इल्ज़ाम लगाते ही आए हैं मुसलसल पहले दिन से। लेकिन अब नून लीग के इन इल्ज़ामात को मज़ीद तक़वियत क्यों मिल रही है, वो इसलिए कि वफाकी वज़ीर जो हुकूमत का हिस्सा है शेख रशीद अहमद साहब, उन्होंने कुछ ताज़ा तरीन जो इंटरव्यूज़ दिए हैं उसमें कुछ ऐसे इंकशाफात किए हैं कि फिर से ये सवाल उठने लगा है। अगर मैं ये कहूँ तो गलत नहीं होगा कि शेख रशीद अहमद साहब के इंकशाफात के बाद एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है। सबसे पहली बात जो उन्होंने की, या उनका वो बयान जिसमें उन्होंने एक निजी TV चैनल को इंटरव्यू देते हुए एक मीडिया हाउस के एडिटर इन चीफ जो कि नैब की हिरासत में है उनके हवाले से बात की, जिसे बाज़ लोग इस तरह से कोट कर रहे हैं कि उन्होंने ये कहा कि मैंने 2 मरतबा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से कहा कि फ़लाँ मीडिया हाउस के एडिटर इन चीफ जो कि नैब की हिरासत में है उनको रिहा कर दे। अब शेख रशीद साहब के इस बयान पर कुछ लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि जो बंदा नैब की हिरासत में है उसकी रिहाई से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का क्या लेना देना, क्योंकि नैब तो एक आज़ाद और इंडिपेंडेंट इदारा है, ख़ुद मुख्तार अकाउंटेबिलिटी का इदारा है। तो फिर ये बात क्यों की शेख साहब ने? अब शेख साहब के इस बयान को मुतनाज़ा बनाने के लिए कुछ लोग इस बात को हवा दे रहे हैं और ये तासुर उभारने की कोशिश कर रहे हैं कि नैब दरअसल वज़ीर आज़म के इशारे पर इनके मुखालिफिन को गिरफ़्तार करता है। हालांकि शेख रशीद ने अपने इस इंटरव्यू में
یہ کہا تھا کہ جیسے ان کا انداز ہے تھوڑے سے جذباتی ہو کے انہوں نے شاید یہ بات کی. انہوں نے کہا کہ چاند رات اور عید کا موقع ہے، اس لیے میں نے وزیر اعظم سے درخواست میں یہ کرتا ہوں کہ فلاں میڈیا ہاؤس کے سربراہ کو جو بیماری کی حالت میں بھی ہیں انہیں رہا کر دیں، اور اگر نیب میری بات سن رہا ہے تو ان سے بھی یہی گزارش ہے. لیکن مبینہ طور پر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ شیخ رشید کے اس بیان کو متنازع بنایا جائے، جبکہ حقیقت میں انہوں نے صرف اپنے جذبات بیان کیے تھے، جو میں سمجھتی ہوں، کیونکہ ایک ہر انسان کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے، لیکن شاید شیخ رشید صاحب کو بھی تھوڑا سا اپنے الفاظ کے چناؤ کے اوپر میرے خیال میں سوچنا چاہیے. خیر، 31 جولائی کے اپنے اسی انٹرویو میں شیخ رشید صاحب نے ایک سوال کے جواب میں نواز شریف کے حوالے سے یہ بھی کہا تھا کہ نواز شریف اس بات کی ضمانت دے کر بیرون ملک گئے ہیں کہ 5 سال تک عمران خان کے رہنے میں ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے. اب شیخ رشید کے اس بیان کو بھی کچھ موقع پرست لوگ توڑ مروڑ کر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ وزیر اعظم عمران خان کی پوزیشن کو کمزور ثابت کیا جائے اور ان کے اقتدار کو نواز شریف کی خاموشی کی مرہون منت ہونے کا تاثر دے کر اس قسم کی افواہیں پھیلائی جائیں. حالانکہ جو مجھے لگتا ہے، جو میں سمجھتی ہوں، شیخ رشید احمد اکثر ایسی باتیں بطور طنز یا مذاق کی کرتے ہیں، اور اس بیان کا معاملہ بھی کچھ میرے خیال میں ایسا ہی ہے. لیکن جب ایسی باتیں ہوں گی تو پھر یہ تو ہوگا. اس لیے شیخ صاحب کو بھی میں ایک بار پھر یہ کہوں گی کہ اس قسم کے بیانات دیتے ہوئے تھوڑا سا میرے خیال میں زیادہ سوچ لینا چاہیے. خیر، اس کے علاوہ شیخ رشید نے اپنے انٹرویو میں جو تیسری بات کی ہے وہ یہ کہی کہ شہباز شریف بھی میری پارٹی کا آدمی ہے اور میں شہباز شریف کو کوئی تحریک چلاتے ہوئے نہیں دیکھ رہا. اب اس بات کو لے کر بھی حکومت مخالفین جو ہے وہ خوب بغلیں بجا رہے ہیں اور خوب اس حوالے سے تنقید کر رہے ہیں. بھلے ہی شیخ رشید نے یہ بات بھی سیاسی لحاظ سے کی ہو، جس سے ان کا مطلب یہ ہو کہ ان کی طرح شہباز شریف بھی کنفرنٹریشن کی بجائے سمجھداری سے معاملات کو سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن لوگ تو آپ جانتے ہیں کہ ایک ایک لفظ کا مطلب نکالتے ہیں، ایک ایک لفظ کا پوسٹ مارٹم کرتے ہیں. تو ظاہر ہے لوگوں نے تو بات کرنی تھی. اب اپوزیشن یا ان کے حامی جو شیخ رشید احمد کے بیانات کو سیاسی رنگ دے کر ایک نیا تنازع کھڑا کرنا چاہتے ہیں، میرے خیال میں ان کو ذرا اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے. جو کچھ اور باتیں بھی شیخ رشید صاحب نے کی ہیں، ذرا ان کے اوپر بھی توجہ دیں اور ان کے بارے میں بھی بات کریں. جو انہوں نے اپنے انٹرویو میں اپنے مخصوص انداز میں یہ کہا کہ عید کے بعد اپوزیشن کی اے پی سی ٹھینگا نہیں ہوگی، مطلب یا تو ہوگی نہیں یا پھر اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی. اور ان کی یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے اپوزیشن کے لوگوں کو کہ نیب عید کے بعد ٹارزن بن کر سامنے آئے گا. میرے خیال میں یہ باتیں جو ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہیں، اور میں چاہتی تھی کہ ذرا ان لوگوں کو اس طرف بھی توجہ دلاؤں اپنی ویڈیو کے ذریعے جو صرف وہ باتیں نکال رہے ہیں جو ان کی مطلب کی ہیں. ذرا تھوڑا سا اس بات کے اوپر بھی غور کریں جس سے یہ تاثر سامنے آتا ہے کہ ابھی آنے والے دنوں میں مزید کارروائیاں جو ہیں ان میں تیزی آئے گی، مزید گرفتاریاں ہو سکتی ہیں. اے پی سی کے حوالے سے بھی انہوں نے ہنٹ دیا ہے. یہ اے پی سی ہوگی بھی یا نہیں ہوگی، اور ہوگی تو کس قسم کی ہوگی. میرے خیال میں اگر شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کی وہ پریس کانفرنس آپ کو یاد ہو جو ابھی گزشتہ دنوں ہوئی تھی، تو میرے خیال میں اس میں کافی کچھ کلیئر ہو گیا تھا. لیکن بہرحال یہ تو اب آنے والے 1-2 دن میں پتہ چلے گا کہ آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے. آپ نے اگر ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں. کامنٹ سیکشن میں آپ کامنٹ ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ آپ کا بہت زیادہ انٹرسٹ ہے پالیٹکس کے اندر، اور اس وقت جو گرما گرمی ہے سیاسی سطح پر اس کے حوالے سے آپ جاننا چاہتے ہیں اور آپ اپنی جو رائے ہے وہ بھی دینا چاہتے ہیں، تو ضرور دیجئے. انشاءاللہ آپ سے بہت جلد نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.